یہ فیصلہ پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنوں کی جدوجہد کا نتیجہ ہے اور طویل جدوجہد کا نتیجہ ہے۔ یہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی اپنی 30 سال سیاسی جدوجہد کی نتیجہ ہے۔ یہ فیصلہ صدر زرداری کی وہ جدوجہد کا نتیجہ ہے جس میں 2011 یا 12 میں یہ جوڈیشل ریفرنس صدر پاکستان بن کے صدر زرداری نے جوڈیشری کو بھیجا تھا، اور پھر اتنے عرصوں بعد جب صدر زرداری دوسری دفعہ اس ملک کا صدر منتخب ہوا تو پھر نہ صرف یہ فیصلہ، نہ صرف عدالت نے یہ کیس سنا، مگر ہمیں یہ فیصلہ سنا دیا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان یہ بات مانتی ہے کہ قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ ناانصافی ہوا اور فیئر ٹرائل نہیں تھا، اور یہ یقیناً ایک تاریخی فیصلہ ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ہر کارکن اس فیصلہ کو تاریخی مانتے ہیں، مگر ساتھ ساتھ ہمارا یہ خواہش ہے، ہمارا یہ مطالبہ ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہمارا یہ جدوجہد ہے کہ جبکہ اب ہمارا عدالت خود مانتا ہے کہ ان سے اس قسم کا فیصلہ ہو سکتے ہیں جس میں قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کو شہید کیا جاتا ہے، جب ہمارا عدالت خود یہ بات مانتی ہے کہ ہم سے اس قسم کا غلطی ہو سکتا ہے، تو پھر ہمیں اس قسم کا عدالتی ریفارمز لے کر آنا چاہیے، اس قسم کا جوڈیشل ریفارمز لے آنا چاہیے جس سے ہم آگے آنے والی نسلوں کو بتا سکے کہ ہم نہ صرف اپنے غلطیاں کو پہچانتے ہیں، مگر اب جو وہ کام ہوگا اپنے آپ کو، ہمارے نظام کو درست کرنے کے لیے، وہ بھی ہم کرنے کے لیے تیار ہے۔ اور ایک طرف عدالت خود ایک ایسا فورم ہے، وہ خود کچھ ریفارمز لے کر آ سکتے ہیں، مگر جو سب سے بڑا ذمہ داری ہے وہ پارلیمان کا ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی نے جو چارٹر آف ڈیموکریسی میں شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی چارٹر آف ڈیموکریسی میں جو ہم نے جوڈیشل ریفارمز کے بارے میں طے کیا تھا، باقی چارٹر آف ڈیموکریسی کا 90% پاکستان پیپلز پارٹی نے 2013 تک عمل درآمد کی تھی، 18ویں ترمیم، NFC ایوارڈ ایٹسٹرا، مگر جو 10% رہ گیا تھا وہ ہمارا جوڈیشل ریفارمز تھا، جس سے ہم نے ایک کانسٹیٹیوشنل کورٹ قائم کرنا تھا جو کانسٹیٹیوشنل میٹرز کو دیکھتا، اور ساتھ ساتھ جو ججز کی تعیناتی کی طریقہ کار اس کو امینڈ کرنا تھا۔ یہ دو ایسے شرائط ہے ہمارا
चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के, जिस पे हमने आज तक अमल दरामद नहीं की। और जबकि मैं समझता हूँ कि अब इतना तारीखी फैसला आया है कि अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस किस्म के जुडिशल रिफॉर्म्स ले आने का कोशिश हम नहीं करते हैं, तो फिर हम अपना जिम्मेदारी पे, अपना फ़र्ज़ पे हम पूरा तरीके से नहीं उतर पा रहे हैं। तो इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये कोशिश होगी कि हम जो हमारा जुडिशल रिफॉर्म्स का नामुकम्मल सफ़र है, वो सफ़र हम मुकम्मल करें, वो कानूनी या आइनी तरमीम लेकर आएँ जिससे हम ना सिर्फ अपना अदालत को ताकतवर बना सके, मजबूत बना सके, मगर हर पाकिस्तानी को ये पता हो कि अगर वो अपने अदालत के सामने पेश हो तो उनको इंशाअल्लाह ताला इंसाफ ज़रूर मिलेगा। और शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो जैसे अदालती कातिल पाकिस्तान की तारीख़ में फिर से ऐसे जुर्म ना हो। और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हमेशा ये कोशिश रहा है कि हम पाकिस्तान के निज़ाम में वो बेहतरियाँ लेकर आए, वो जमहूरी बेहतरियाँ लेकर आए जिससे पाकिस्तान के अवाम को फ़ायदा मिले। इस वक्त पाकिस्तान के मुआशरे में और पाकिस्तान की सियासत में जिस तरीके से नफ़रत की सियासत अरूज पे है और सियासत नहीं रहा बल्कि सियासत को ज़ाती दुश्मनी में तब्दील किया गया है। पाकिस्तान की सियासत में वो गुंजाइश ही नहीं रहा कि हम एक दूसरे के का जो इख्तिलाफ राय है उसका रिस्पेक्ट करें। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का माजी में भी हमेशा ये किरदार रहा है कि हम सियासी कंसेंसस के थ्रू, पॉलिटिकल एंगेजमेंट के थ्रू और रेकन्सिलिएशन के थ्रू, अगर 1973 की आईन पास किया गया तो उस वक्त भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जोर ज़बरदस्ती नहीं, हमने कंसेंसस बना के 1973 की आईन पास करवाया। और जब सदर ज़रदारी ने 18वीं तरमीम पास करवाया तो तब भी हमने जोर ज़बरदस्ती नहीं, हमने कंसेंसस के साथ, बातचीत के साथ, सियासत करके सबको एक पेज पर लेकर आके वो आईनी तरमीम लेकर आए। और आज भी जब पाकिस्तान में इतने बड़े मसाइल मौजूद हैं, जहाँ एक तरफ एक मुआशी बहरान है और पाकिस्तान के अवाम महंगाई, बेरोज़गारी और गुर्बत की वजह से परेशान हैं, तो दूसरी तरफ हमारा जो सिक्योरिटी का हालात है, जो दहशतगर्दी के वाक़या हैं, वहाँ पाकिस्तान को खतरा है। और अगर पाकिस्तान का सियासतदान, पाकिस्तान की कायदीन, पाकिस्तान की सियासी जमातें एक दूसरे से बात करने के लिए तैयार नहीं होंगे, एक दूसरे से हाथ मिलाने के लिए तैयार नहीं होंगे, तो फिर इतने बड़े मसले का हल निकालना या पार्लियामान में इतने बड़े मसले का हल निकलने का हमें इतना ज़्यादा उम्मीद नहीं। और यही वजह है कि सदर ज़रदारी ने पार्लियामान से जब इब्तदाई तकरीर की तो सदर मुमलकत होते हुए, वफाक का निशानी होते हुए, सदर ज़रदारी ने
ایک مفاہمت کا پیغام بھیجا، ایک یکجہتی کا پیغام بھیجا، مگر افسوس کے ساتھ جو پاکستان کا ایسا سیاستدان ہے جو اپنے ذات سے آگے نہیں دیکھتے، پاکستان کی جو ایسے جو سیاستدان ہیں جو اپنی ذاتی مفاد کے علاوہ ملک کے مفاد میں دلچسپی نہیں لیتے، انہوں نے صدر زرداری کا اس قدم کو، اس پیش رفت کے جواب میں گالی گلوچ اور شور شرابہ کیا، اور پاکستان کے عوام نے اس دن جو بھی ٹی وی دیکھ رہے ہوں گے، بڑا مایوسی ایک کا اثر ہوا ہوگا کہ پاکستان کے اتنا بڑا فورم میں جہاں پاکستان کے عوام کے مسائل حل ہونے چاہیے، ان مسائل کی بات پہ بات چیت کرنے کے بجائے، ان کے حل نکالنے کے بجائے، ہم نے پارلیمان کا فورم کے ساتھ جو اس دن سلوک کیا گیا، جو رویہ تھا، وہ نامناسب تھا۔ مگر پاکستان پیپلز پارٹی کا انشاءاللہ تعالی ہمیشہ یہ کوشش ہوگا کہ ہم پاکستان کے عوام کا مسائل کا حل نکالیں، کہ ہم گالم گلوچ کی سیاست کی بجائے، نفرت کی سیاست کی بجائے ہم پاکستان کے بارے میں سوچیں، اور انشاءاللہ تعالی اب اسی طریقے سے پاکستان پیپلز پارٹی کا کردار، چاہے وہ حکومت یا اپوزیشن کے سیاسی جماعتوں کے ساتھ ہمیشہ ایسے ہی رہے گا۔ اس لیے پاکستان پیپلز پارٹی وہ سیاسی جماعت ہے جس کا سیاسی تربیت قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے کی، شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے کی، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے قائدین سے لے کے کارکن تک یہ فرض ہے کہ ہم اپنے آپ یا اپنا کردار ایسا ہو کہ ہم شہید محترمہ بینظیر بھٹو اور شہید ذوالفقار علی بھٹو کے نمائندے ہوتے ہوئے اپنا سیاسی کردار ادا کریں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا جو اس الیکشن میں منشور تھا، جو ہمارا 10 نکاتی منشور تھا، آپ نے دیکھا ہوگا کہ تمام سیاسی جماعتوں کے مقابلے میں صرف ایک جماعت تھا جس کے پاس منشور تھا، جس کے پاس نظریہ تھا، جس کے پاس ایک سیاسی کیمپین تھی، اور اس لیے آپ کو کوئی شکست نہیں دلوا سکتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس وہ منشور ہے، وہ نظریہ ہے جو پاکستان کے عوام کا مسائل کا حل ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ الیکشن کیمپین کے دوران پاکستان پیپلز پارٹی کا 10 نکاتی ایجنڈا پہ بہت سا تنقید ہوا، اور تمام سیاسی جماعتوں نے اس منشور کا تنقید کیا، مگر اب الیکشن مکمل ہونے کے بعد چاہے وہ وفاقی حکومتیں ہو یا صوبائی حکومتیں ہو، تمام حکومتیں نے پاکستان پیپلز پارٹی کا 10 نکاتی منشور کو اپنایا ہے۔ چاہے وہ ہمارا ملک کا وزیر اعظم کا ابتدائی تقریر ہو، تو وہاں آپ کا جو الیکشن کے دوران کا مطالبہ تھا کہ جو وہ وزارتیں 18ویں ترمیم میں ڈیوالو ہونا چاہیے، جو کہ سالانہ اربوں روپے نقصان پاکستان کے معیشت کو دلواتے ہیں، جن کو ڈیوالو ہونا چاہیے تھے، پاکستان پیپلز پارٹی کا مطالبہ تھا کہ یہ اب ڈیوالو ہونا چاہیے۔ تو ہمارا وزیر اعظم صاحب کے ابتدائی تقریر میں
आपका ये मुतालबा शामिल था। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अगर अपना इलेक्शन कैंपेन में ये सोलर एनर्जी पे बात की कि हम 300 यूनिट सोलर दिलवाएंगे ताकि पाकिस्तान के अवाम को मुफ्त या कम कीमत की बिजली दिलवाया जाए। अब तमाम सूबे, पहले तो इलेक्शन कैंपेन में तनकीद होता था, लेकिन अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मंशूर को, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की दस्तखती एजेंडा ना सिर्फ सिंध और बलोचिस्तान में मगर यहाँ पंजाब में भी इस आइडिया को, इस सोच को, इस मंशूर का नुकात पे अमल दरामद करने की कोशिश की जा रही है, जिसको हमें वेलकम करना चाहिए। साथ साथ आपको याद होगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इलेक्शन कैंपेन में हमने कहा कि मुल्क भर में हमने जो 10 नकाती एजेंडा शेयर किया अवामी मुआशी मुआहिदा, उसमें ये था कि हम किसान कार्ड बनाएंगे और पाकिस्तान के किसानों तक, याद है आपको कि हम पाकिस्तान के किसानों तक किसान कार्ड की सूरत में इनको सपोर्ट दिया जाएगा। और हमारा इस किसान कार्ड पे भी तनकीद हुआ तो इलेक्शन कैंपेन में तो ज़रूर हुआ, मगर चाहे वो शहबाज शरीफ साहब की इब्तदाई तकरीर हो जहां जिक्र किया गया कि हम वो फर्टिलाइज़र कंपनीज की सब्सिडीज काट के उनको डायरेक्टली किसान कार्ड के थ्रू सब्सिडी दिलवाएगा, या ये पंजाब हुकूमत की फैसला कि वो भी नवाज शरीफ किसान कार्ड इंट्रोड्यूस करवाएंगे। तो ये असल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अगर मंशूर किसी भी नाम या किसी भी तरीके से अगर वो पंजाब में, वफाक में और सारे सूबों में उसका पूरा भी नहीं 50% भी अमल दरामद हो जाए तो इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान की आवाम का और ख़ास तौर पे पाकिस्तान का गरीब आवाम का हम काफ़ी मसाइल का हल निकाल सकते हैं। जैसे आज का हमारा पाकिस्तान का किसान सरापा एहतजाज है, तो अगर हमारा ये किसान कार्ड का जो मंसूबा है ये चारों सूबों में मौजूद होता और हम अमल दरामद कर रहे होते तो शायद इतना बड़ा हमारे सामने मसला पैदा ना होता। हमारा कोशिश इंशाअल्लाह ताला यही होगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पाकिस्तान के अवाम को दिखाएंगे कि हम एक ज़िम्मेदार सियासी जमात है, हम एक मुस्बत किरदार अदा करना चाहते हैं, हुकूमत में हो या अपोजिशन में हो। पाकिस्तान के अवाम जब वोट डालते हैं वो सिर्फ इसलिए डालते हैं कि वो चाहते हैं कि उनके नुमाइंदे इस्लामाबाद जाके ना सिर्फ उनका आवाज़ बने मगर इनका मसाइल का हल निकालने की कोशिश करे। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इंशाअल्लाह ताला ये साबित कर देगी कि सिर्फ हमारा जो मुस्बत अंदाज है, जो मुस्बत सियासत है, जो इंशाअल्लाह ताला मुस्बत किरदार होगा, यही वाहिद हल है पाकिस्तान के तमाम मसाइल के। मैं एक बार फिर आप सबका शुक्रगुजार हूँ और हमारा पंजाब तंजीम का शुक्रगुजार हूँ कि कायद अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो पे आज ये बड़ा कामयाब सेमिनार लाहौर का अल हमरा में रखा गया। आप सबका बहुत शुक्रिया।